अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अस्मा नवाज़ और आप देख रहे हैं पार्लिमानी बैठक। गुज़िश्ता रात पूरी दुनिया में पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है वो ज़ेर बहस रही। पाकिस्तान में भी हम देखते रहे कि गुज़िश्ता शब पार्लियामेंट में आखिर ऐसा क्या हुआ। इस हवाले से हमारे साथ ऐनी शाहिदीन और सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, असगर चौधरी साहब और साकिब राठौर साहब। असगर साहब, ऐसा वक़ूआ जो है वो मैंने तो अपनी ज़िंदगी में पहली बार ही देखा है। पाकिस्तान की 25 करोड़ की आवाम की नुमाइंदगी करती है ये पार्लियामेंट, तो आखिर ये सुप्रीम इदारा, इसमें कोई आइन और कानून की पासदारी है या नहीं? बहुत शुक्रिया इस्मा। खुद हमारा दिल जो है वो दुखी है। और चूँकि हम हमेशा आइन की बात करते हैं, पार्लिमान की बालादस्ती की बात करते हैं। और एक चीज़ यहाँ पर मैं ऐड करना बड़ा ज़रूरी है समझता हूँ, बहैसियत मेंबर पार्लिमानी प्रेस गैलरी, कि जब बाबा कौम सबसे पहले 11 अगस्त 1947 को प्रेस गैलरी में आए, तो वहाँ पर उन्होंने वादा एक लिया था पार्लिमानी साफ़ियों से, और एक वादा उन्होंने रियासत की जानिब से दिया था। रियासत की जानिब से उन्होंने कहा था कि ये रियासत आपसे वादा करती है कि आपको आज़ादी इज़हार राय हासिल होगी। और जो साफ़ियों से उन्होंने पार्लिमानी प्रेस गैलरी से वादा लिया था, हुँ। वो ये था कि आपने हमेशा आइन, जमहूरियत और पार्लिमान के साथ खड़ा होना है। तो हमने तो उस वक़्त बाबा कौम से वादा किया था। हमें नहीं याद पड़ता है कि कभी हमने जो मार्शल लॉ बिलख़ुसूस देखे हैं, परवेज़ मुशर्रफ वाला मार्शल लॉ हमने देखा है, और उससे पहले जो जनरल ज़ियाई या जनरल अयूब वाला भी था, तो उसमें भी हमें तारीख़ की किताबों में ये नहीं मिलता है कि किसी पार्लियामेंटेरियन को पार्लियामेंट के अंदर से उठाया गिरफ्तार गया किया हो, गया। गिरफ़्तार किया गया हो। रात को हमारे लिए ये भी बड़ी मतलब हैरान-कुन ये न्यूज़ थी जब हमें ये पता चला कि ब्लॉकेज हो रही है मेन गेट के ऊपर ट्रैफ़िक की। हुँ। और चूँकि एक काफ़िला ऐवान सदर की जानब भी जा रहा था, एक वज़ीर-ए-आज़म की जानब भी रात को जा रहा था। वो इशाइये वग़ैरह चलते हैं, खापे वग़ैरह जो भी होते हैं, और बाहर पुलिस की नफ़री बहुत ज़्यादा थी। जी। तो जब हमने अपने कुछ ज़राए से कन्फ़र्म किया, तो पता चला कि आज कुछ गिरफ़्तारियाँ होने वाली हैं। हुँ। इत्तेफ़ाक की बात है, हम भी भागते हुए चले गए। तो इसी असना में शेर अफ़ज़ल मरवत निकले। अच्छा, मैं थोड़ा-सा आपको पार्लिमान की बता दूँ कि पार्लिमान की जितनी भी हदूद है ना, उसके कस्टोडियन स्पीकर नेशनल असेंबली हैं, हुँ। और चेयरमैन सेनेट। ठीक। वो बोथ हाउसेज़ के अपने-अपने जो हैं, उनके कस्टोडियन हैं। हुँ। पार्लिमान के अंदर पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर सकती है। सही। पार्लिमान के बाहर से वो गिरफ्तार कर सकते हैं, हुँ। अंदर से नहीं कर सकते। हुँ। और वो जो रुकावटें लगी हुई हैं ना, अब वो रुकावटें भी पार्लिमान का हिस्सा बन चुकी हैं। सही। जो गेट बना हुआ है, गेट नंबर 1 के बाहर जो ऊपर उन्होंने लगा के रखा हुआ है लंटर छत हुँ। साए के लिए, वो पार्लियामेंट ने उन्हें बनवा के दिया है। जी। तो एक वहाँ से शेर अफ़ज़ल मरवत की जिस तरह गिरफ्तारी हुई, फिर उसके बाद हम अंदर गए, चेयरमैन से पीटीआई और उनके दूसरे अकाबरीन मौजूद थे। हुँ। फिर घंटे बाद चेयरमैन हमारे साथ-साथ ही बाहर आए। सही। वो गाड़ी में थे, हम पैदल भाग रहे थे। फिर वो वहाँ से गिरफ्तार हुए, और फिर राठौर साहब राठौर भी साहब, मौजूद हैं वहाँ हाँ, पर रात को। राठौर साहब आपसे अच्छा। जानना चाहेंगे कि किस तरह सुना ये गया है कि पहले तो मेंबरान जो हैं वो बाहर नहीं आ रहे थे, जब उन्हें इत्तला मिली अंदर ही खाना खाया जा रहा था, कुछ छुपने की कोशिश कर रहे थे, कुछ भागने की, लेकिन फिर पार्लियामेंट तक रसाई हुई और वहाँ से लोगों को गिरफ्तार अच्छा, किया यहाँ गया। पे असगर सईद साहब क्योंकि वहाँ की जो अंदर की तमाम कहानी है तकरीबन उन्होंने बता दी है, लेकिन कुछ अनहोनी ऐसी चीज़ें हमें ये बताया जाता है कि पार्लिमान मुक़द्दस अवान है। वो 25 करोड़ अवाम का एक वाहिद दानिशगाह उसको कह सकते हैं, क्योंकि वहाँ से जो बात निकलती है वो फिर आइन बन जाती है, हुँ। वो कानून बन जाती है, वो हम लोगों के लिए एक मुक़द्दस है। लेकिन रात को मैं असगर चौधरी साहब से बार-बार पूछ रहा था, असगर साहब मुझे ये इस सवाल का जवाब दें, इस सवाल का जवाब दें कि रूल्स ऑफ बिज़नेस में क्या है? अब भी मैं वही सवाल कर रहा हूँ कि गुज़श्ता रात चौधरी साहब जब उन लोगों को सादा कपड़ों में मलबूस अफ़राद वहाँ अंदर गए और उन्होंने जब वहाँ से उठाया, क्या रूल्स ऑफ बिज़नेस में ऐसा है? और दूसरा सवाल बीच में ये भी ऐड कर लें कि स्पीकर की इत्तला के बगैर, जैसा मैंने पढ़ा और सुना कि स्पीकर की इत्तला के बगैर किसी मेंबर असेंबली को वहाँ से गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। तो स्पीकर साहब तो रात को नंबर बंद करके इशाइये में शरीक थे। तो फिर कौन-सी ऐसी कुव्वत थी जिससे इजाज़त ली गई या फिर उसको इत्तला दी गई? देखिए, मैं खुद भी तो इसलिए कह रहा हूँ कि मैं बड़ा इसके ऊपर खुद भी शर्मिंदा हूँ। आप तो अरकान पार्लियामेंट की बात करते हैं। आप पार्लियामान की हदूद से किसी को भी गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। दुरुस्त। उन्हें अगर किसी ने किसी कोई और है, कोई आम पर्सन है, वहाँ पर मेहमान गया हुआ है, तो सार्जेंट एट आर्म्स की ड्यूटी यही होती है। सार्जेंट एट आर्म्स जो हैं, वो चाहे कौमी असेंबली के हैं या सेनेट के हैं,
انہوں نے وہاں کی سیکیورٹی کو سنبھالے رکھنا ہے. ویپن الاؤ نہیں ہے اندر, چاہے وہ پرائم منسٹر بھی جا رہا ہے. پرائم منسٹر کو دیکھیں اندر جب, تو پرائم منسٹر کے ساتھ جو وہ گارڈ ہوتے ہیں ان کا سامنے ویپن نہیں ہوتا ہے. یہ الاؤ نہیں ہے پارلیمنٹ کے اندر. اسپیکر صاحب کی, اور آج میں نے اسپیکر صاحب کے چہرے کے اوپر وہ پریشانی بھی دیکھی, یقیناً انہیں بھی شرمندگی ہوئی ہوگی اور محسوس بھی انہوں نے اس کو کیا ہے. آپ کے سامنے آپ موقع کے اوپر موجود تھے کہ عامر ڈوگر ہمیں کیا کہہ رہے تھے, جو تحریک انصاف کے چیف وپ تھے, کہ ہم اسپیکر صاحب سے رابطہ کر رہے ہیں, کال جا رہی ہے, کال اٹینڈ نہیں ہو رہی ہے. سر اس سے اسپیکر صاحب کی اجازت کے بغیر آپ کوئی کاروائی نہیں کر سکتے. اور ساتھ ایک چیز میں اور ایڈ کر دوں, تھوڑی کلیریفائی کر دوں, یہ اب سی سی ٹی وی فوٹیج آئے گی تو پتہ چلے گا کہ وہ لوگ کون تھے. وہ موقف ان کا یہ ہے آئی جی کا بھی, آئی جی صاحب کا بھی, کہ ہم نے انہیں گرفتار پارلیمنٹ کے اندر سے نہیں کیا. پارلیمنٹ کی لائٹیں بقول جو پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ لائٹس بند ہوئیں, اس کے بعد انہیں سادہ کپڑے والوں نے کہا جی آپ جائیں, آپ کے لیے فلانا گیٹ کھلوایا ہے. کیبنٹ ڈویژن والا گیٹ کھلا اور اگلے گیٹ سے پہلے پولیس وہاں پر کھڑی تھی اور انہوں نے وہاں سے گرفتار کیا. یہ موقف جو ہے انتظامیہ کا ہے. پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ ہمیں نقاب پوشوں نے گرفتار کیا. راٹھور صاحب, ہم نے دیکھا کہ پارلیمنٹ سے باہر تو پولیس نے سر عام وردی میں اور بڑا گھسیٹتے ہوئے ممبران کو لے جاتے رہے. چاہے کسی بھی پارٹی کے کوئی بھی ممبران ہیں, ان کی ایک رسپیکٹ ہے, وہ نمائندگان ہیں, ووٹ لے کر آتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پولیس کا یہ رویہ قابل قبول ہے یا نہیں؟ اچھا, اب اس میں انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ پہلے جب کسی بھی شخص کو گرفتار کرنے کے لیے آتے تھے تو تب ایس پی لیول کا بندہ آتا تھا. اب یہ لیول رہ چکا ہے کہ ممبران اسمبلی کو گرفتار کرنے کے لیے ایک ایس ایچ او اس کو بھیج دیا جاتا ہے. وہ ایس ایچ او آتا ہے اور وہ اس کو گرفتاری اس کی کرتا ہے. جہاں آپ نے گھسیٹنے کی بات کی, ہم کیونکہ وہاں پہ موجود تھے موقع کے اوپر, ہم جب اندر سے آ رہے تھے تو ہم نے دیکھا کہ پہلے شیر افضل مروت کی گرفتاری ہوئی. شیر افضل مروت جب باہر آئے تو ان کے سیکورٹی گارڈ کیونکہ کافی سارے ہوتے ہیں, وہ خود کئی بار ذکر کر چکے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے. وہ کیونکہ جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں وہاں پہ بہت لمبی دشمنیاں چلتی ہیں, تو انہوں نے پرائیویٹ سیکورٹی گارڈز رکھے. وہ سیکورٹی گارڈز گاڑی کو حصار میں لیے ہوئے تھے, وہ ان کو نکالا, سیکورٹی گارڈز کو سائڈ پہ کیا, اور جس طرح شیر افضل مروت کو وہاں سے گھسیٹا باہر. وہ ایک بیرسٹر بھی ہے, وہ ایک ممبر اسمبلی بھی ہے, وہ سابق جج بھی ہے. اس کو چھوڑ دیں کہ وہ کس سیاسی جماعت کے ساتھ اس کا تعلق ہے, لیکن اس ریاست کا, جس ریاست کو ہم ماں کے جیسی سمجھتے ہیں, اس ریاست کا وہ ایک عام شہری بھی ہے. لیکن پولیس کی جانب سے جو رویہ رات کو بیرسٹر گور جیسے شریف النفس آدمی کے ساتھ بھی گھسیٹ کر جب باہر لایا گیا تو وہ شخص کیا حالانکہ وہ گرفتاری دینے کے لیے آ رہے تھے. حیرت انگیز بات یہ تھی کہ بیرسٹر گور خود ہم سے اندر بات کر کے وہ باہر نکلے اور انہوں نے کہا کہ میں گرفتاری دینے کے لیے جا رہا ہوں. وہ خود گرفتاری دینے کے لیے آئے تھے, پھر اس طریقے سے انہیں پکڑنا, انہیں آپ عزت سے لے جائیں یار. اور پھر ایک اور چیز, جب شیر افضل مروت کو لے جایا گیا اور جتنی سپیڈ سے اسکواڈ کی گاڑیوں نے نکلنے کی کوشش کی, وہاں پر تو 2-3 میڈیا پرسن نیچے آنے لگے تھے ان گاڑیوں کے. میں دوسرا دیکھیں, تھوڑا سا تاریخ کو ذرا آپ ضرور یاد رکھیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ایک مجبور اسپیکر دیکھے تھے, چودھری امیر حسین. مشرف کا وہ دور تھا, اور جو اس وقت باغی بنے تھے مختوم جاوید ہاشمی, ان کے پروڈکشن آرڈر وہ جاری نہیں کر رہے تھے, بڑے وہ مجبور تھے. اس کے بعد ایک وقت وہ آیا, اس وقت بھی خیر سردار یاد صادق تھے, جب 2 کزن آئے ڈی چوک میں اور انہوں نے پارلیمان کے تقدس کی ایسی کی تیسی کی. ٹھیک ہے, اس دن بھی ہمارا دل بہت دکھا تھا. پھر اسد کیسر کو ہم نے مجبور دیکھا, ظاہر ہے اس کے اوپر بھی پریشر تھا اپنی لیڈرشپ کا, کہ جو گرفتار لوگ تھے, اور میں بڑا حیران تھا خاص کر کے آصف علی زرداری, اچھی خاصی ان کی ایج ہو گئی ہے, ان کے پروڈکشن آرڈر نہیں جاری ہو رہے تھے. باقیوں کے خورشید شاہ ہو گئے, خورشید شاہ نے تو ضمانت بھی نہیں لی. سر وقت کی کمی ایک ہے, چیز بس میں دیکھیں, بہت اہم سوال ہے اس میں. دیکھیں, خورشید شاہ نے اس وقت کہا تھا جب پاناما کیس آیا تھا, میں تو اسے پنجامہ کہتا ہوں, کہ اپنی داڑھی کسی کے ہاتھ میں نہ دیں. میاں صاحب بھاگتے ہوئے چلے گئے تھے سپریم کورٹ, اور پھر جو کچھ سپریم کورٹ نے ان کے ساتھ کیا تھا وہ اس پوری قوم نے دیکھا, اور آج تک یہ قوم بھگت رہی ہے اس کو, اس پنجامے کیس کو. پھر آج نوید کنور نے, دیکھیں ایک یہ ہے کہ آج انہیں احساس ہے, آج پیپلز پارٹی بھی یہ کہہ رہی ہے یہ غلط ہے. آج مسلم لیگ نون کے اپنے اراکین کے ہم نے انٹرویوز کیے, انہوں نے کہا بالکل یہ پارلیمان کی بالادستی کے سخت اگینسٹ ہے. پارلیمان ہے
आईन पाकिस्तान के अंदर जो आपका पहला क्वेश्चन था कि आईन पाकिस्तान के अंदर सबसे बालादस्त जी जो अदारा है वो वो पार्लियामेंट पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान है। प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान को जवाबदेह है। वो बाहर लोगों के लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, लेकिन पार्लियामान के अंदर वो कायद ऐवान है। बिल्कुल ये चीज़ें याद रखने की सर ज़रूरत है। ये तारीख अगर एक 9 मई थी तो एक ये 9 जो सितंबर ये 9 सितंबर जो है जी ये पार्लिमानी तारीख का एक स्याह दिन तारीख में याद इसमें रखें। एक और रोश बात ऐड कर दूं, जी फिर हम प्रोग्राम के इख्तिताम की जानिब चलते हैं। इससे शर्मनाक अमल क्या हो सकता है जब वो पार्लियामान के मेंबरान उस वक्त अंदर बैठे थे और वो भूखे थे, और जब एक शख्स खाना लेके उनके लिए वो गया, भी और एमएनए था। वो भी एमएनए था, और वो खाना लेके गया और उसी जुर्म में वो वापस आया, उसको घसीटते हुए गाड़ी में डाल दिया कि भाई तू खाना क्यों लेके और गया। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात ने वक्त दिया और कल आप मौजूद थे। गुज़िश्ता सब जो आपने कहा कि एक स्याह तारीख का दिन था, उसके बारे में बहुत से सवालात पीछे रह गए और यकीनन आने वाला वक्त शायद कभी इन सवालात के जवाबात हमारे सामने लेकर आए। देखते रहिए पार्लिमानी बैठक। आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।